बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत सारे मर्द हजरात एक सवाल लेके अक्सर मुझे कॉल करते रहते हैं, व्हाट्सएप मैसेज करते हैं कि मुफ्ती साहब बीवी कंट्रोल में नहीं है, ताबे नहीं है, ना फरमानी पे उतरी हुई है, कोई वजीफ़ा बता दीजिए, कोई तावीज़ बता दीजिए, लिख के बता दीजिए, हम उसको नकल कर लेंगे वगैरह वगैरह। इस तरीके से फ़ोन और मैसेजेस करते रहते हैं। तो आज मैं आप हजरात के सामने कुरान करीम में अल्लाह का हुक्म लेके हाजिर हुआ हूँ कि बीवी को ताबे कैसे किया जाए। अल्लाह की कसम, अगर मैं कोई वजीफ़ा बताऊँ अपनी ज़ात से, कोई तावीज़ अपनी ज़ात से दूँ, या कोई और आमिल या कोई और जो है बुज़ुर्ग आपको कोई वजीफ़ा बताए, तो शायद वो नाकाम हो जाए। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला कोई काम बताए कि बीवी को कंट्रोल करने के लिए आप इस बात पे अमल कर लीजिए और वो नाकाम हो, ऐसा हरगिज़ नहीं हो सकता। यकीन रखे अल्लाह की ज़ात पे, अल्लाह पे यकीन रख के जब आप इस अमल को करेंगे, इस काम को करेंगे, इस तरीके से आप जो है बीवी को कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे, तो इंशाअल्लाह आपकी बीवी आपके 100% ताबे हो जाएगी। कुरान करीम में अल्लाह ने कहा है, मैं कसम उठाता हूँ इस बात की, रब्बे काबा की कसम, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में फरमाया है, शर्त यह है कि बीवी अगर नाफरमान हो तो अमल करेगी। इसके लिए आपको कुछ उसूली बातें समझनी है। सबसे पहले मैं आपको ये बात बता दूं, अगर आप जो है कहीं फ़ाहिशकारी में, बदकारी में मुलव्विस है, तो सबसे पहले आप अपने अंदर की इस कमी को निकाल लीजिए। अगर आप जो है बीवी के हुकूक अदा नहीं करते, उसको रिस्पेक्ट नहीं देते, उसको अपनी हैसियत के मुताबिक अखराजात नहीं देते, तो फिर पहले आप जो है बीवी को रिस्पेक्ट देना शुरू करें, उसके हुकूक अदा करना शुरू करें, उसके जो माली अखराजात है, कपड़ा वगैरह, खाने पीने के जो बंदोबस्त है, अपनी हैसियत के मुताबिक वे देना शुरू करें। आप जो है बीवी को छोटी छोटी बात पे तानो तिशन करते हैं, गालियाँ बक देते हैं, मुंह पे थप्पड़ मार देते हैं, माँ बाप है आपके, उनके सामने जलील ख्वार करते हैं, आपका भाई है, भाभी है, बहनें हैं, उनके सामने जो है उसको रुस्वा करते रहते हैं, जलील करते रहते हैं, तो फिर तो देखो भाई, औरत की ये फितरत है कि जब वो नाफरमानी पे उतरती है तो पहले सामने वाले की तरफ देखती है कि ये उसके साथ क्या बिहेव कर रहा है। अगर आपका बिहेव, आपका अखलाक बीवी के साथ अच्छा नहीं है, तो पहले आप अपने अखलाक को दुरुस्त करें, अपने आप को पहले संवारें, तब जाके आपकी बीवी संवरेगी। अल्लाह तबारक व तआला ने कोई पैर की जूती नहीं बनाया है बीवी को, बल्कि बाएं पसली से, दिल के करीब की पसली से पैदा किया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि औरत को अल्लाह तबारक व तआला ने टेढ़ी पसली से पैदा किया है, लिहाजा इससे जो फ़ायदा उठाना है, इसके टेढ़ेपन को बर्दाश्त करते हुए इससे फ़ायदा उठाना है। अगर इसको सीधा करने की कोशिश करेंगे तो ये टूट जाएगी। टूटने से क्या मतलब है, ये नाफरमान हो जाएगी। ये फिर जो है, जो मुंह में आएगा वो बकेगी, जो इसके दिल में आएगा वो करेगी। फिर आप गए भाड़ में और ये चली बाज़ार में, फिर ये काम होगा। तो इसलिए अगर आप जो है बीवी से फ़ायदा उठाना चाहते हैं, तो पहले आप उसको रिस्पेक्ट देना शुरू करें, उसके थोड़े से टेढ़ेपन को बर्दाश्त करें। बहुत सारी उसके अंदर खूबियाँ भी तो होगी ना, उन खूबियों पे नज़र रखें, कमियों को जो है नज़रअंदाज कर दें। ये बातें तो आपको अपने अंदर पैदा करनी है। इतना सब कुछ आप करते हैं और फिर भी आपकी बीवी नाफरमान है, तो अब कुरान करीम का हुक्म सुनिए। अल्लाह तबारक व तआला सूरह निसा आयत नंबर 34 खोल के देखे, आपको मिल जाएगा। उसमें अल्लाह तबारक व तआला औरत की एक खसलत बयान फरमाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि बस नेक औरत वो है जो फर्मा बरदार रहती हो, फर्मा बरदार होती है। जो नेक औरत की पहचान ये है कि वो फर्मा बरदार होती है। दूसरी पहचान उसकी है कि मर्द की गैर मौजूदगी में अल्लाह ताला की दी हुई हिफाजत से अपनी इज़्ज़त आबरू की, माल की, औलाद की हिफाजत करती है। ये बातें बता के अल्लाह तबारक व तआला ने फिर आगे ये कहा कि अगर तुमको जिन औरतों से नाफरमानी का अंदेशा हो, यानी कि लगता है कि ये नाफरमानी कर रही है, आपको पता है कि ये नाफरमानी कर रही है, तो फिर आप जो है उनको पहली बार में तो समझाए, उनको समझाए, बात से समझाए, बात करें कि देखो बेगम साहिबा, ये ज़िंदगी कोई हंसी खेल नहीं है। इस तरीके से कोई भी अपने तरीके से आप उनको कायल करें अपनी तरफ, उनको समझाए। अगर फिर भी बात ना माने, तो फिर अपना बिस्तर अलग कर ले,
بیوی کا بستر الگ کر دے۔ لیکن یہاں ایک نقطے کی بات ہے، بستر الگ کرنے کا حکم دیا ہے، کمرہ الگ کرنے کا حکم نہیں دیا۔ ہو سکتا ہے کہ بیوی جو ہے معافی مانگنے لگے جب آپ کمرے میں نہیں ہوگے یا بیوی کمرے میں نہیں ہوگی، تو پھر معافی کیا دیواروں سے مانگے گی وہ؟ اس لیے اگر بات سے نہیں بات بنتی تو پھر آپ بستر الگ کر لیں، لیکن رہے دونوں ایک ہی کمرے میں، رہے دونوں ایک ہی کمرے میں۔ تو اگر یہاں پر بھی بات نہ بنے، بستر الگ کرنے سے بھی بات نہیں بنتی، تو پھر تیسرا حکم یہ دیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں کہ ان کو ضرب لگاؤ، یعنی کہ ان کو ہلکی پھلکی مار مارو جس سے کہ ہڈی نہ ٹوٹے اور نشانات نہ پڑے۔ یہاں ایک بات اور ذہن نشین کر لیجئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرے پہ مارنے سے منع فرمایا ہے، لہذا چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، کسی کے بھی چہرے پہ نہیں مارنا چاہیے، بالکل نہیں مارنا چہرے پہ۔ آگے سمجھ میں یہ بات، اگر یہ فرما بردار بن جائے، یہاں اتنی بات ہونے کے بعد امید ہے کہ فرما بردار بن جائے گی، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی بات کہہ کے یہ کہہ دیا کہ جب اگر یہ فرما بردار بن گئی تو پھر آپ جو ہے ان کو ذلیل کرنے کے، رسوا کرنے کے، مارنے کے، ان سے جدا ہونے کے آپ پھر بہانے تلاش نہیں کریں گے، آپ بہانے تلاش نہیں کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ، یقین رکھو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سب کے اوپر سب سے بڑے ہیں، یعنی کہ سب کچھ جاننے والے ہیں اور سب سے بڑا ہے۔ تو یہ باتیں بتائی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیوی کو کنٹرول کرنے کی، بیوی کو کنٹرول کرنے کی۔ امید ہے کہ آپ کی سمجھ میں یہ بات آ گئی ہوگی۔ اگر پھر بھی اگر بات نہیں بنتی، اگر بات نہیں بنتی تو آخری آپشن دیا ہے۔ کیا دیا ہے؟ آخری آپشن یہ دیا ہے کہ ایک منصف تو آپ کی طرف سے، مرد کی طرف سے، ایک منصف جو ہے عورت کی طرف سے، دونوں جو ہے جمع ہو جائے اور دونوں آپ لوگوں کے بیچ میں صلح کرائے۔ یہاں پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ اگر وہ دونوں منصف جو ہے صلح کی نیت سے آ گئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ دونوں کے اندر صلح کرا کے محبت پیدا کر دے گا۔ یہ کتنی بڑی بات ہے، دیکھیے کتنی زبردست بات ہے یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دونوں میں محبت پیدا کر دے گا۔ ساری زندگی نافرمانی میں گزار دی، لیکن اگر دونوں فریقین کے منصف جو ہے، یعنی کہ جو امیر بنا دیے گئے ہو، جو فیصلہ کرنے والے ہو، فیصل ہو، منصف، ان کو اگر دونوں یہ نیت لے کے آ جائے کہ بھئی ہمیں انہیں ملانا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ دونوں کے اندر محبت پیدا کر کے آپ کے اختلاف کو دور کر دے گا۔ لیکن اس کے بعد بھی بالفرض اگر ایسا ہو جائے کہ بات نہیں بنتی اور اب نبھاؤ مشکل ہے، کوئی راستہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ علیحدگی اختیار کر لی جائے، تو شریعت نے یہ حکم دیا ہے کہ ایک طلاق دے۔ پھر آخری آپشن یہ ہے ایک طلاق دے، وہ بھی طہور کی حالت میں، یعنی کہ پاکی کی حالت میں، ایک طلاق دے کے رجائی طلاق دے، رجوع کرنے والا طلاق دے، ایک طلاق دے کے اپنے ہی گھر میں رکھے، تاکہ اس کو یہ احساس ہو جائے کہ بھئی میرے پاس اب آپشن کم بچے ہیں، زندگی خراب بھی ہو سکتی ہے۔ تو بیوی اگر اپنی غلطی مان لیتی ہے تو آپ کے پاس رجوع کا آپشن ہے رجوع کا، لیکن اگر 3 حیض آنے تک بیوی جو ہے بات نہیں مانتی اور آپ رجوع نہیں کرتے تو پھر 3 طلاق خود بخود ہو جائے گی۔ اس لیے یہ آپشن رکھا ہے کہ اگر بعد میں 3 طلاق ہونے کے بعد، یعنی کہ 3 حیض آنے کے بعد بھی اگر کوئی مسئلہ حل ہوتا ہے تو اس میں پھر حلالے کی ضرورت نہیں پڑے گی، بلکہ سیدھا کیا ہوگا کہ آپ جو ہے نئے مہر کے ساتھ نیا نکاح کر لیں گے، اس سے پھر حلالے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اس لیے شریعت نے ایک طلاق کا حکم دیا ہے۔ امید ہے کہ یہ تمام باتیں آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ سورہ نساء آیت نمبر 34 کھول کے دیکھیں، 35 کھول کے دیکھیں، آپ کو تمام باتیں مل جائے گی جو میں نے پیش کی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہر بھائی کی، ہر بہن کی عزت کی، آبرو کی حفاظت فرمائے اور تمام شادی شدہ جوڑوں میں محبت، پیار اور اخلاص کے ساتھ زندگی گزارنے کا جذبہ پیدا فرمائے، ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔